मौलाना यामीन साहब बैठे हैं, कारी नियाज साहब बैठे हैं, लामा अफजल सारम साहब बैठे हैं। मेरी आपकी हर इबादत में लफ्ज़ मैं पहले आता है। मस्जिद चो नमाज पढ़ के निकली है, लोग कहते कित्थों आया, मैं नमाज पढ़ के। कित्थे चला, मैं नमाज पढ़। अज रोज़ा रखा है जी, मैं रोज़ा रखा। रोज़ा खोल लिया जी, मैं रोज़ा खोल लिया जी। सैरी कीती है जी, मैं सैरी खाधी। उमरा कीता है हाजी साहब जी, मैं उमरा कीता है, मैं अज कीता है। मैं ज़कात दी, मैं रोज़ा रखे है, मैं फतराना दिता है, मैं कुरान पढ़िया है, मैं मस्जिद क्लीन विछाया है, मैं सोलर लवाया है, मैं छत पाई है। दुनिया की हर इबादत च पहले लफ्ज़ मैं आउंदा है ते कबूलीयत च चांस घट जाते हैं लफ्ज़ मैं दी वजह तो। खलूस च कमी आ जाती, तकवे च कमी आ जाती। अल्लाह आंदा है दरूद पाक दे सारे अरबी लफ्ज़ां च एक लफ्ज़ दा माना तुसी लफ्ज़ मैं नहीं विखा सकते। अल्लाह ने कहा जदों तुसां दरूद च लफ्ज़ मैं नहीं ना आख्या कि मैं दरूद पढ़िया, क्या अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मुहम्मद, ऐ अल्लाह दरूद भेज नबी मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ने कहा ला तुसी इस इबादत च लफ्ज़ मैं नहीं पाया तो मैं मूँहों निकल दी गई तो ताड़ी उस वेले इबादत कबूल कर नहीं गया। थोड़े जे अगे अगे होर साथी सारे पीछे बहते जान गया। दरूद पाक एक ऐसी इबादत है कि जेड़ी फौरन कबूल हो जाती। ऊंची बोलो, जेड़ी फौरन कबूल हो जाती। आज मैं देखना है कि ताड़ी मुहब्बत च तुसी दरूद पढ़ दे। जदों मैं इशारा करा ना एक ना मस्जिद दरो दीवार गूंजन, बस दरूद पाक की आवाज़ निकले, कमा सल्लैत अला इब्राहीम वाला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन वाला आलि मुहम्मद। माशाअल्लाह चल पई है ना। दरूद पाक पढ़िया बरकत पैंदी है और अल्लाह बिन मंगिया सब कुछ अता कर देता है। दरूद पाक तो कंजूसी ना वरत्या करो। मैं जिंदगी च एक ही वजीफा करना, सिर्फ दरूद पाक पढ़ना। मैनू अक्सर बंदे पूछ लेंदे ने मदनी साहब वजह की है। मैं कहा यार गल सुन, तुहाडे सियालकोट दा सब तो तगड़ा बंदा होवे, वो मैनू कोई काम कवे मैं कर देवां तो मैं क्या फिर वो मेरे ते राजी होएगा? कहंदा बड़ा। मैं जो उहदे कोल मैं मंगांगा दवेगा? कहंदा दवेगा जी। तुसी एडे वड्डे बंदे दी गल मन्नी तो दा काम कीता है। मैं कहा जिहड़ा सियालकोट दे वड्डे दी गल मन्ने तो कोई ना कोई शै लै डिगदा है, जिहड़ा सब तो वड्डे दी मन के दरूद पढ़े। वो अल्लाह को की लवेगा? अल्लाह कहता बस तेन मंगन की फिर लोड़ नहीं, मैं बिन मंगे ही सब कुछ अता कर देवांगा। मास्टर जड़ा बाऊ हुंदा ना फैक्ट्री च, बाऊ फैक्ट्री का मालक, वो बाऊ जेड़े नौकर ते मुलाजम ते बहुता मेहरबान होवे ना, उन्होंने आंदा बस तेनू जेड़ी शै चाहिए होवे तू मैनू दस्या कर। कहंदा है ना की वजह? वो जेड़ा मुंडा हुंदा ना ओदा नौकर, वो बाऊ दी हर गल दा ख्याल रखता है। बाऊ रोटी किहड़े टाइम खांदा है, बाऊ आउंदा किहड़े टाइम है, बाऊ जांदा किहड़े टाइम, उहदे अगे पिछे उहदी हर गल नाल यस कहंदा है। की कहंदा है? उहदा जो बाऊ ने कहा ठीक है। कोई मुंडा छोटी बाऊ नूं आ लैंदा, रोटी खानी बाऊ नूं आ लैंदा, तू कल छुट्टी करनी बाऊ नूं आ लैंदा। वो बाऊ बाऊ पकांदा है। मैनू ज़रा सोच के जवाब दवो, ये आवाज़ गूंजे ना, आवाज़ ना गूंजे बस। मस्जिद में ना छोटी मस्जिद है, वो बाऊ बाऊ जो वो मूँह ते चढ़ जाता है ना, तो एक दिन उहदे कोलों गिलास 5 लाख का टुट जाता है। 4 का नहीं, 3 का नहीं, 2 का नहीं, 5 लाख का गिलास। तो बाऊ नूं आंदा कोई गल नहीं,
टुट गया तो की होया, आपां नवां लै आवांगे। ते जे होवे नकम्मा नौकर तो वो कोलों पंजां दा भी गिलास टुट जाए तो बाऊ आंदा अन्ना होया, गल गिलास दी नहीं, वो तेरा पति उन्हें किड़ कड्ढी, उन्हें पुरानी किड़ कड्ढी भी तू नलैक, तू गिलास तोड़ता है। हुण करोड़पति नूं पंजां दे गिलास नाल की फर्क पैना, गल तो विच हो रहे चलिया। तेरी कोई हर गल नूं यस कवे ते तू यस करना है। अल्लाह आंदा जिहड़ा मेरी गल ते यस करदा है ना, ते मैं भी फिर ओदी हर गल नाल ही यस करना है। मन कान लिल्लाहि कान अल्लाहु लहू, जिहड़ा अल्लाह दा हो जाए अल्लाह उसदा हो जाता है। किसे वली अल्लाह ने सियालकोट च कदी कहा मैं वली अल्लाह, अपने मुँह नहीं कहा, किसी किताब च लिखिया भी, लोकी उन्होंने कहते ने तू भाई वली अल्लाह। क्यों? उन्हें वो कोलों कोई ना कोई ऐसी चीज़ वेखी होंदी, वो दुआ करे अल्लाह कबूल कर ले, वो बंदे आंदे यार वही दुआ बड़ी कबूल होती, मुस्तजाब दावात। पर वो अपने मूँह किसी नूं नहीं आंदा मैनू मनो। अल्लाह आंदा जदों फिर वो मेरियां मनन लग पैंदा ना, तो मैं फिर ओदियां मनन लग पैना। आज कितने दोस्त अहबाब हैं इस मस्जिद में आए, सारे पढ़ो दोरों दे हजूर उते, अल्लाह साईं खुद फरमा दिता, ममी पढ़ा मलैक भी हैं पढ़ दे, कुरान फरमा दिता, उन्हों पता सी कईयां नहीं पढ़ना, ताइयों विच नमाज दे पा दिता। अल्लाह ने कहा लै हुण नमाज च तो पढ़ते रहोगे ना, और मैं तो दोवां अत्ताहियात च दरूद पढ़ना। पहली अत्ताहियात च भी मैं पूरा दरूद पढ़ना, तो फिर उठदा है। तो साडे नमाजी कई विच काले भी होंदे, घुंगूरे मारदे, घरे मौलवी सौ गए भी मौलवी रात ट्रक चलाया कि मौलवी सुता है। वो दरूद पढ़िया करो, अत्ताहियात पहली होवे उदों भी पढ़िया करो, आखिरी होवे उदों भी पढ़िया करो। मैनू बंदे आंदे नहीं भी तुसीं दरूद पहली रकत च क्यों पढ़दे जे? मैं कहा जे दूसरी रकत च दरूद पढ़ दिया, तीसरी च मौत आ जाए तो दो तो कबूल लिखियां जान गियां ना। मेरा अकीदा है जिस इबादत च दरूदे पाक नहीं पढ़िया जाता वो इबादत अर्श से नहीं जाती। भाई दरूदे पाक छोटा वजीफा नहीं है। क्यों? सब तो वड्डे ने क्या पढ़ो, बंदे तो क्या ही नहीं, किसी ने कहा ही नहीं। दरूद ते अल्लाह ने क्या पढ़ो मेरे यार, मैं लिख के देना फतवा है, जिहड़ा बंदा दरूदे पाक पढ़ता रहे अल्लाह पाक उहदी जुबान च इन्ना असर पा दिंदा, जिन्हों फूक मारे अल्लाह शिफा दे दिंदा है। वो मुस्तजाब दावात अल्लाह दा करीबी बन जाता है। लिहाजा दरूद पाक पढ़िया करो। जो लफ्ज़ कहना दरूदे पाक कहना है, आम लफ्ज़ नहीं कहना। जो सरकार दे नाम ना कोई निस्बत जोड़नी है तो लफ्ज़ पाक नाल कहना है। सारी दुनिया अल्लाह नू कहती है अल्लाह मैनू पाक कर दे, पर गारंटी नहीं। पर सरकार नू अल्लाह ने क्या सोनिया मैं तेनू हर नजस तो पाक बनाया है, और हर नजस नू क्या कि मेरे यार दे करीब नहीं आना। तानू मैनू क्या बुराई दे करीब नहीं जाना, नजस दे करीब नहीं जाना। पर सरकार दी बारी आई, मोहम्मद वाले मोहम्मद की बारी आई, मौला अली पाक की बारी आई, हसनैन करीमैन की बारी आई। अल्लाह ने क्या खबरदार नजासत तू इन्हां पाकां दे करीब नहीं जाना। हर नजस नूं दूर कर देता है। आओ आप हुण पहलों वेखीए कि किहड़े किहड़े बंदे अल्लाह दी मनदे, फिर अल्लाह उन्हां दियां मनदा है, फिर उन्हां दे कर्म करदा है। हज़रत मुबारक रहमतुल्लाह अलैह अज़ीज़ान मन इमामुल अंबिया दा कलमा पढ़ने वालों,
حضرت مبارک رحمتullah علیہ سندھ وچوں مہاجر ہو کے خراسان چلے گئی اتنے بہت بڑے باغ دی راکھی کیتی گئی پھل لگدے بھی ویکھے پھل پکدے بھی ویکھے پھل ڈگدے بھی ویکھے پھل ویکھدے بھی ویکھے ایک دن باغ دا مالک اپنے دوستاں بیلیاں نوں نال لے کے آیا کہندا مبارک میٹھے میٹھے پھل لے کے آؤ جویں تو اپنے بیلیاں نوں گھر بلا کے کھانا کھلانا ہی پھر انہاں نال تاش کھیلنا ہی پھر انہاں نال نابے والا دوستا جوا لانا میں پھر انہاں نال ساری گالاں کرنا میں جے اس رات موت آ گئی تے ایک یار نے کہنا ہے راتی اسی تاش کھیڑدا ویکھیا ہے تے جے ہویا نمازی یار انہیں آکھنا راتی عشاء دی نماز ساڈے نال کٹھیاں پڑھی میں نماز پڑھدا ویکھیا سی چنگے بندے دی صحبتیں تے جویں دکان اتارا کپڑے پاؤ سودا پاوے مول نہ لئیے لے آن ہزارہ سودا پاوے مول نہ لئیے لے آن ہزارہ اور برے بندے دی صحبتیں گنج بئیے چنگا پین ہزارہ ترخان دی پٹھی کول بئیے سنار دی پٹھی کول بئیے تے کپڑیاں نو کوئی نہ کوئی چنگاڑا پیندا ہے کدی کدی تھوڑا وچوں نکل کے او دے ہتھ دستا رہندا ہے تے او لویا جا کے نال دے بیٹھے نو وج جاندا ہے پھر او ترخان نو آندا سائڈ تے ہو کے بیٹھ میں کئی چلاونی ہے میں واڑی چلاونی ہے میں تیسا چلاونا ہے میں آری چلاونی ہے تو سائڈ تے ہو جا توجہ ہن اللہ والا سی نا پھل لگ دے بھی ویکھے پھل پک دے بھی ویکھے تے 12/7/84 سن لو 7 سال پھل ویک دے بھی ویکھے تے پھل لگ دے بھی ویکھے 7 سال تھوڑا عرصہ ہوندا تے باغ دا مالک آندا مبارک میرے بیلی آئے نے میٹھے میٹھے پھل لے کے آؤں باغ دے مالک دے یار آئے نہیں جڑے والے ٹوکرا بھر کے اگے رکھے آئے باغ دے مالک نے ویکھے آؤں پھل کھٹے نکلے کہندے مبارک دوسرا ٹوکرا لے کے آؤں پھل کھٹے نکلے کہندے تیسرا ٹوکرا لے کے آؤں پھل کھٹے نکلے باغ دے مالک نو غصہ آ گیا مبارک اینے سال ہو گئے نے تو میرے باغ دی راکھی کر رہے ہیں آج تک تینو پتہ نہیں چلیا پھل کس طرح دے لے آنے نہیں کہندے نے سن میرے باغ دیا مالکا میں آج تک تیرا پھل چکھیا ہی نہیں پھل مٹھا کیڑا تے کھٹا کیڑا کیمرے تے آج لگے نے کیمرے تے دکانہ تے آج لگے نے تے اللہ والیاں دے موڑیاں تے اللہ نے 2 کیمرے لائے نے ایک نیکیاں لکھ رہے ہیں ایک برائیاں لکھ رہے ہیں ہر بندے دے موڑے تے 2 کیمرے نے کرامن کاتبین جو ویندے نے تے لکھ لیندے نے اللہ اکبر بول دے بھی نہیں تینو روک دے بھی نہیں تینو ٹوک دے بھی نہیں اللہ نے لگاماں کھلیاں چھڑیاں ہیں اللہ پاک نے سمت دسی ہے میرے نبی نو ویکھ کے چلنا ہے جڑا نہیں ویکھ کے چلے گا انہیں کھوچ ڈگنا ہی ڈگنا ہے کیونکہ کامیابی میرے محمد دے پیچھے چلن ویچے کامیابی تے حضور دے پیچھے چلن چھے سرکار دی غلامی چ چلن دے سرکار دی سنت تے چلن دے سرکار دی ادا تے چلن دی ہے اور نبیاں دی تے خالی نقل ماری ہے نا ایویں کیویں ہی کہ جی میں موسیٰ نبی سوٹی لاؤندے سی تے اویں ہی انہیں لائی اللہ نے کہا لائی تے میرے یار دی نقل ہے نا جب میں نے بھی بخش دیتا ہے جڑا نبیاں دی صرف نقل ایویں کیویں مار لے تے اللہ انہوں بخش دیندہ ہے جڑا نیتن حضور دی نقل مارے وہ دی شان دے کیا کہنا اللہ جنہیں بیٹھے نے سانو ہر کام حضور دے پیچھے لاکھ کے کر دی توفیق دے
बाग दे मालक ते बड़ा असर होया। कहंदा मुबारक मिठे मिठे फल लैके आओ। कहंदे सुन मेरे बाग दे मालका, मैनू इन्ना दुनिया दे ते पता ही नहीं फल मिठे किहड़े ते खट्टे किहड़े। ते बाग दे मालक दे दिल ते रहम आ गया, हैरान हो गया। कहंदा मैं अज तक तेरा फल चखिया नहीं, फल मिठा किहड़ा ते खट्टा किहड़ा है। घर जाके बीवी नूं आंदा है कर्मा वालीए मैं रिश्ता लभ लिया वे। अल्लाह आंदा अपनियां मानता उन्हां दे सपुर्द करो जिहड़े ओहदे अहल ने, ते मैं बच्चे दा रिश्ता लभ लिया, धी मेरी है ते मैं रिश्ता लभ लिया। बीवी कहंदी कर्मा वालिया कित्थे लभ्या? कहंदे बाग दा माली, बाग दा नौकर मैं ओ लभ लिया वे। अज कल दी हुंदी ते कहंदी वे दुनिया दे उत्ते मेरियां धीआं नौकरां नहीं रह गईयां ने। उहनूं पता सी जम्मण वालियां ने कदी धीआं दे बुरे नहीं तक्के। मेरा एक बेटा, बेटा ये लाइट नहीं जलानी मोबाइल की, मेरा एक बेटा चार बेटियां ने। नुरेज नासर मदनी मेरे बेटे ने ते नाब जी कि मैनू एक दिन कहंदा पापा आप मुझे झिड़क लेते मेरी बहनों को नहीं झिड़कते। मैंने बोला बेटा बात सुनो, मैं आपको समझाऊं मैं क्यों नहीं झिड़कता आपकी बहनों को। कहता पापा बताएं। मैं कहा बेटा मेहमानों को कौन मारता है, मेहमानों को कौन झिड़कता है? कहता पापा मेहमानों को कोई नहीं झिड़कता। मैं बेटा मेहमानों से कोई नुकसान हो जाए बताओ उनको झिड़कता है? कहता पापा नहीं बता। कहता है कि और ले आएंगे, कोई बात नहीं छोड़े, अगली प्लेट पकड़ ले, अगला गिलास पकड़ ले। मैं क्या बेटा मेहमानों को कोई मारता भी नहीं, मेहमानों को झिड़कता भी कोई नहीं। ये मेरियां मेहमान बेटियां हैं, अपने बाबा के घर में धीआं दी किस्मत परदेस वे बाबल, पुत्रां लई जगीरा, दुख सुख सहवन चुप कर रहवन, धीआं दियां तकदीरा। बड़ा वड्डा जुमला कहना चाहना वे, पुत वंडाउण जमीना धीआं दर्द वंडाउंदियां ने, पुत वंडाउण जमीना धीआं कर्ज वंडाउंदियां ने, पुत लख वारी मूँह मोड़न धीआं दौड़ियां आउंदियां ने, पुत वंडाउण। ये अंदर ये सीटी ना लगे, इधर सारा खराब हो जाना। पुत वंडाउण जमीना धीआं दर्द वंडाउंदियां ने, पुत लख वारी मूँह मोड़न धीआं दौड़ियां आउंदियां ने। मापियां दे घर दुखां ने जद घेरे होंदे ने, हफ्ते बाद ही माबल दे घर फेरे हुंदे ने। बड़ा वड्डा जुमला वे, धीआं ते विआउणियां ही पैणियां ने, ये बेटियां ते विआउणियां ही पैंदियां ने ना। कहंदा कर्मां वालीए मैं बेटी दा रिश्ता लभ लिया वे, ते खावंद दी बड़ी फरमा बरदार बीवी। आंदे ने औरत ओ जो खावंद नूं रखे राजी, ते समझे खावंद दे कुल अशारियां नूं, कुली खावंदी नूं तो बहिश्त समझी, ते ना वेखी बुलंद चबारियां नूं। मां धी नूं जांदियां मत्तां देवे, इस गल दा धीए ख्याल रखी, जिस जगह ते खावंद तेरा कदम रखे उस जगह ते सिर दे वाल रखी। खावंद बड़ी शै हुंदी है, खावंद दी फरमा बरदारी पुछनी होए। हजरत अयूब नबी दी बीवी है, कहंदे चौथी जो बीवी है सी हजरत अयूब दी, यूसुफ दे पोती ते पड़पोती यकूब दी, साबरां दी लड़ी इब्राहिम महबूब दी, सबर दा विरसा इना ताई सुनिया जमाई रहमत झांगरां च मारियां
रब दे हबीबा ते तो सदके मैं वारियां लै के तलाकां जो घरां नूं जारियां कुछ भी ना खटिया ना किस्मत मारियां आंदे राम ते रोटी किथों खाएंगी आंदी हजरत लोकां दे भांडे मांजांगी अपनी खा आवांगी तेरी लै आवांगी ते कहंदे ने जिस्म ते जख्म बड़े ने ते किन्नी देर बर्दाश्त करेंगी आंदी हजरत मैं जख्मां ते नक ना वटांगी रूह नाल दर्द होवे जीव नाल छड्डो अल्लाह इंदियां बीवियां हर एक नूं अता फरमाए आंदी हजरत बीवी कहंदे ओनू जड़ी दुख दी भी सांझी ते सुख दी भी सांझी औरतां नूं ते शिकवा करना ही नहीं बनदा खामद नूं पुछो जड़ा किन्ने पापड़ वेल के पैसे कमा के लियाउंदा है खामद नूं पुछो सारे काम ते बंदे ने बाहर करने औरत ते घर सिर्फ खर्च करने वास्ते बैठी है खामद दे शिकवे ते गिले कादे नहीं भैने जे आप खाऊ ते नाल तेनू भी खवाएगा जालम नहीं तेनू भुखा मारे हजरत जमीन ते बैठे ने हजरत अयूब अलैहिस्सलाम ते अर्शे अजीम ते धुम पै गई इस जुमले दी हजे एक खिदमत दा दिन पूरा नहीं होया अल्लाह ने 8 बूहे जन्नत दे खोल दिते फरमाया मेरे नबी नूं खाली तसल्ली देने वाली है मैं जन्नत दे 8 बूहे तेरे लिए खोल दिते ने खामद नूं दिलासा देन दी बुजुर्गो इन्नी शान है ते जिन्हें 18 साल खिदमत की होवे एक दिन दी गल नहीं एक सेकंड च मुंहों लफ्ज कढ़िया है ओए मरीज ना कौड़ा ना बोलिया करो नी पहना ना आखिरत की तरफ रुख मोड़ो निकलो इस दुनिया के चक्कर से ये दुनिया के तकब्बर से निकलो आज हम इस जमीन के ऊपर हैं कल इस जमीन के नीचे होंगे अपने नौकर के साथ बैठ के खाना खाया करो अपने गुलाम के साथ बैठ के रोटी खाया करो अपने गुलाम के साथ बैठ जाया करो चारपाई पे अपने नौकर के साथ कुर्सी पे बैठ जाया करो उसको नीचे ना बिठाया करो इसी अल्लाह पाक ने तेरे तकब्बर की गर्दन तोड़नी है कि वही नौकर तेरी कब्र पे मट्टी डालेगा और अल्लाह कहेगा किधर है फिरौन की अकड़ वाले इधर आना इस नौकर के साथ बराबर बैठता भी नहीं था इसके साथ खाता भी नहीं था आज कहाँ है तेरी दौलत कहाँ है तेरी अकड़ मकड़ कहाँ है तेरे प्यारे कहाँ है तेरे प्यारे कहाँ और अल्लाह नौकर को कहेगा चल 2-3 मीठे मिट्टी उठा और इसकी कब्र पे डाल और हाथ भी ऐसे झाड़ दे मट्टी भी इसकी कब्र पे झाड़ इसको पता चले वो फिरौन था अबू जाल नबी करीम की उम्मत का फिरौन अबू जाल था तो अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला उनको कहने लगा कि अब्दुल्ला आज फतह किसको मिली फदर के दिन तो कहते ने जी फतह तो मुस्तफा नूं मिली है तो कहते ने तू वही है जड़ा मेरिया मक्के च बकरियां चारदा सा तो अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हाँ मैं वही हूँ जड़ा तेरिया बकरियां चारदा सा तो कहते ने की कर लगा है तो कहते मैं आज तेरी छाती से चढ़ के तेरी गर्दन लाउन लगा है तो कहते जरा थल्लियों रख के लंबी करके वड्डी ताकि सरदारां सिर पिया होवे ते पता लगे किसी चौधरी का सिर पिया है मेरे नबी ने फरमाया आखिरी दफा भी नहीं चुकया मूसा नबी दा फिरौन आखिर ते चुक गया सी वो ते अल्लाह ने कहा जबरील दे मुंह च गारा पा दी जिन्हें पूरा लफ्ज माफी दा कहता मैनू भी माफ कर देना और ये बोले इंसान कहते हैं हमारा अल्लाह हमारी बात नहीं सुनता हजरत इमाम ज़ाबी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब में लिखते हैं सुनो तरीक़ इस्लाम बहुत किताबों के नाम उन्होंने क्या कमाल किया इमाम ज़ाबी ने अलामुन नुबला लिखी इमाम ज़ाबी लिखते हैं कि एक बंदे के साथ जितनी मर्जी लोग ज्यादती करते थे ना तो जो को आके माफ़ी मंगता सी ना तो वो पिछली गल छड़ लगता कहता भाई गुजरी हुई बातों को याद नहीं करते जा मैंने तुझे माफ़ कर दिया जो आदमी भी उससे ज्यादती करता था ना तो कोई माफ़ी मांगने आता था तो वो कहते थे भाई गुजरी हुई बात पंजाबी कहते ने कि यार दबे हुए मुर्दे पुट्टी दे नहीं गड़े हुए मुर्दे
پٹی دے نہیں گئے کہندے نا پنجابی انہیں یہ لفظ کہنا بھئی جو کام ہونا تھا ہو گیا ہے، اب پچھلی بات کرنے کی کیا ضرورت، میں نے تجھے معاف کر دیا۔ تو کہتے ہیں جب اس کا انتقال ہو گیا تو اللہ کے دربار میں پیش ہوا تو اس کا حساب کتاب شروع ہونے لگا، تو اللہ نے کہا آج تیری پچھلی باتیں کیا سننی ہیں، کیا ازار کرنی ہیں، ہاں گزری باتوں کو یاد نہیں کرتے، جا آج میں نے تجھے بھی معاف کر دیا ہے۔ صرف اتنا سا جملہ کہتا تھا، گزری ہوئی باتوں کو یاد نہیں کرتے، جو میرے سے ہونا تھا ہو گیا، جو تم نے کرنا تھا کر لیا ہے۔ ایسے لوگ بھی دنیا میں گزرے، آج کتنے بیٹھے میرے بھائیوں، آج ہم زمین کے اوپر ہیں، کل زمین کے نیچے ہوں گے۔ آج دولت ہمارے پاس ہے، کل ہمارے بچوں کے پاس ہوگی، وہ کھا رہے ہوں گے، ہم حساب دے رہے ہوں گے۔ آج ہم اس مکان کی 4 انچ کی نیند سے لڑتے ہیں، کل تو قبر میں حساب دے رہا ہوگا اور تیرا بچہ کہہ رہا ہوگا اللہ ہمیں تو نہیں پتا تھا، ہمارے بابے نے کہا تھا یہ دیوار آپ کی ہے، وہ تجھے پھنسائیں گے اور تو قبر میں روئیں گا۔ یہ کیا تم نے اپنا مان بنا رکھا ہے، یہ دنیا کے چکر میں ساری زندگی برباد کر لی۔ نکلو اس دنیا سے، جب بھی خوبصورت چیز دیکھو، یہ شابہ پھاٹک پہ کھڑے ہو کے تو کہا کرو دنیا سجن المومن و جنت الکافر، یہ تو کوئی خوبصورتی نہیں ہے، اصل خوبصورتی تو اللہ نے جنت میں رکھی ہے۔ امام ابن حجر نے سنیے، امام ابن حجر اسقلانی بلوغ المرام کے مؤلف اور فتح الباری کے شرح صحیح بخاری کے بھی ادھر دیکھیں باتیں سنیں۔ کیا ہے شدائی ہیں آپ کہ جان کے کرنا، بات چھوڑ، گفتگو سن، چھوڑ اس کو، میں کتنی پیاری باتیں سمجھا رہا ہوں۔ یہ دوست تو تمہیں پھر مل جائے گا، تو میں کبھی کبھی آنا ہوتا ہے۔ امام صاحب نے لکھا، امام ابن حجر نے، سن لیے اتنا مجمع بیٹھا ہے، امام صاحب نے لکھا ہے، امام صاحب کہندے نے کہ جدو تو سیال کوٹ دی کوئی چنگی گڈی ویکھے تو دے کھلور کھل کے کہنا دنیا سجن المومن و جنت الکافر، یہ دنیا تو مومن کے لیے قید خانہ ہے، اصل مزہ تو جنت کے اس گھوڑے میں ہے جس کے پر ہوں گے اور وہ مجھے اڑا کے پوری جنت کی سیر کرائے گا۔ اس دنیا کے چکر سے نکلیں۔ میرے نبی نے فرمایا تھا میری امت میں وہن کی بیماری آ جائے گی، صحابہ نے کہا حضور یہ کیا؟ فرمایا کہ لوگوں کو دنیا پیاری لگنی شروع ہو جائے گی، المال والبنون زینت الحیات الدنیا، یہ مال بھی دنیات کی زینت، اولاد بھی دنیات کی زینت، والباقیات الصالحات، باقی عمل تو تیرے نال، قبراں چ نیک عمل جانے نے تیرے نال۔ آج بھول جائیں گے، ابھی تیری میری اللہ کی قسم میں اس بات سے بڑا سیکھا ہے، اجے تیری منجی قبراں چ نہیں جاندی تے لوکی دیگاں دے ٹکن کھول دیندے ہیں، جڑے تینوں رو رہے ہوندے نے روٹی تو رو رہے ہوندے نے، مینوں تھوڑی ملی انہوں بہتی ملی ہے، انہوں بوٹی ملی، مینوں 2 ملیاں، انہوں 3 بوٹیاں ملیاں ہیں، اجے میت دا صاحب شروع نہیں ہویا، قبر دے وچ گیا نہیں تے بیویاں روٹی تو لڑ رہی ہوندیاں۔ میں آج جوڑتا ہوں جب تک میت دفن کر کے نہ آئے روٹی نہ کھولا کرے، جس بیوی نے جانا چلی جائے، جس بندے نے جانا چلے جائے۔ وہ بھائی شریعت نے تو یہ کہا تھا کہ 3 دن تک میت والے گھر میں آپ نے آگ نہیں بلنے دینی اور ان کے غموں میں شریک ہونا ہے، کھانا تم نے پکا کے لانا ہے، اور ہم میت والے گھر سے کھانا شروع کر دیا ہے جی، ان کے رشتہ داروں نے پکایا۔ اور میں ان بشرموں میں کہوں گا جس نے بیٹی دی جہاز بھر کے آپ کے گھر سامان بھیجا، اب مرنے کے ٹائم بھی کہتے ہو یہ بیٹی کے ماں باپ روٹی پکائیں، یہ گندے رواج سے نکلو۔ انہوں نے بیٹی دی ہے، کوئی جرم نہیں کیا، اور تم کہتے یہ کڑموں کا حق بنتا ہے کہ بیٹی فوت ہوئی ہے اور سارے ٹبر دے کپڑے بھی لے آؤں تے روٹی بھی پکاؤں۔ بولیں ایسا ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے؟ تو کس حدیث میں لکھا ہے، کس کتاب میں لکھا ہے کہ آپ ایسے کریں؟ آپ نے تو لوگوں کا مرنا بھی مشکل بنا دیا ہے، جینا تو مشکل ہے ہی ہے، مرنا بھی مشکل بنا دیا۔ آج لوگ دعا کر کے سوتے ہیں یا اللہ ساڑھا کو مرے، مرنا اوکھا ہو گیا۔ ہاں جملہ بڑا ایمان والا ہوں،
आंदी हजरत मैं जख्मां ते नक ना वटांगी, रूह नाल दर्द होवे जीब नाल चटांगी, करके खिदमत तेरी जन्नतां खटांगी, अल्लाह ले आंदा मौका मेरे ताई। अर्ज करना चाह रहा मैं हजरत मुबारक रहमतुल्लाह अलैह दी सस की कहंदी है, अल्लाह वालिया कदी जमन वालियां ने भी तियां दा बुरा तकिया है, जिथे तुसी राजी हो ते मैं राजी। सुन ला जरा, बड़ा वड्डा जुमला है, बड़ा ईमान वाला जुमला है। निकाह दा दिन मुकर्रर हो गया, लाड़े नू पता नहीं ना मंगनी दा ना शवारे दा ना मकलावे दा ना विआह दा ना जंज दा, ते कैसा दुल्हा है, ना चुल्ला वेख्या ना कुल्ला वेख्या। ते जनाब जंज बैठी है ते मियां हुणी आ गए, उन्हें कहा किथे आ लाड़ा, पहली जंज जिदे च लाड़ा कोई नहीं। कहंदे ने जाओ मेरे बाग दे नौकर नूं ले आओ, बाग दे माली दे लेके आओ। रईस दियां अखां डुल पईयां, बाग दे मालक दियां अखां डुल पईयां। कहंदे मेरे बाग दे नौकर नूं ले आओ, मेरे माली नूं लैके आओ, मेरे बाग दे नौकर नूं लैके आओ, मेरे माली नूं इत्थे टिशू है, मेरे बाग दे मालक नू लैके आओ ना। तवज्जो मेरे वाल, ईमान ताज़ा वे, अल्लाह राजी होवे। जितने दोस्त है बाप बैठे हैं, अल्लाह ताड़ा आना कबूल फरमाए। टिशू रखिया करो, पसीना आ रहा है, ईमान ताज़ा वे, अल्लाह राजी होवे।